बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 जनवरी 2025 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगे, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 1,69,000 सऊदियों को रोज़गार की फराहमी में मदद। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत तरक्याती फ़ंड हदफ के तहत साल 2024 की तीसरी तिमाही में 1,69,000 सऊदी मर्द व ख़वातीन को रोज़गार की फराहमी में मुआवनत की गई। शहरियों को पेशा वराना तरबियती प्रोग्राम के तहत इसी अरसे में 1.4 अरब रियाल खर्च किए गए। औकात के मुताबिक तरक्याती फ़ंड की रिपोर्ट में कहा गया कि साल 2024 की पहली छमाही में 2,94,000 सऊदी शहरियों को प्राइवेट सेक्टर में मुलाजमत के मौक़े फराहम किए गए। गुज़श्ता साल सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन में 1,39,000 कारोबारी इदारों और कंपनियों को हदफ प्रोग्राम के तहत पेशा वराना तरबियत हासिल करने वाले कारकुनों की खिदमात मुयसर आई। हदफ फंड के तरबियती प्रोग्राम के तहत गुज़श्ता साल 9 माह के दौरान 5.48 अरब रियाल तरबियत की मद में खर्च किए गए। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में सऊदी शहरियों को रोज़गार के बेहतर मौक़े फराहम करने के लिए वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से मुतअद्दिद मनसूबों पर काम जारी है, जिनका मकसद सरकारी और प्राइवेट शोबों में सऊदी शहरियों को बेहतर रोज़गार फराहम करने के लिए उन्हें मुख्तलिफ मैदानों में अमली तरबियत फराहम की जाएगी। तरबियती प्रोग्राम के तहत शुरू किए जाने वाले मनसूबों में ज़ेर तरबियत शहरियों को माहाना तनख्वाह भी दी जाती है। ट्रेनिंग कोर्सेज मुख्तलिफ दौरानिए के होते हैं। पेशा वराना तरबियत मुकम्मल करने के बाद फारिग होने वालों को प्राइवेट शोबे में मुलाजमत दिलवाई जाती है। सऊदी अरब में बदउनवानी के खिलाफ मुहिम, एक साल में 1700 से ज़्यादा लोग ज़ेर हिरासत। सऊदी अरब में इदारा इंसदाद बदउनवानी नज़ाहा के खिलाफ मुहिम बदउनवानी के खिलाफ जारी रखे हुए हैं। गुज़श्ता साल सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन में सरकारी इदारों से मुंसलिक 1700 से ज़ायद ओहदेदारों और एहलकारों को रिश्वत और ओहदे के गलत इस्तेमाल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। अखबार 24 के मुताबिक इदारे की रिपोर्ट में बताया गया कि सऊदी क़यादत के खसूसी अहकामात और हदायत पर अमल करते हुए माशरे को बदउनवानी से पाक करने की मुहिम के तहत मुख्तलिफ सरकारी इदारों की बारीक बीनी से निगरानी की गई ताकि करप्शन में मुलव्विस अनासर का खात्मा किया जा सके। इदारे की तफ्तीशी टीमों ने साल 2024 में मुख्तलिफ सरकारी इदारों के 37,124 दौरे किए और 1,708 अफराद को हिरासत में लिया, जिन पर मनी लॉन्ड्रिंग और ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल करने के इल्ज़ाम थे। तहकीकाती टीमों ने जनवरी 2024 में 2,181 तफ्तीशी दौरे किए, जिनमें 360 अफराद से तहकीक करने के बाद 149 अफराद को इब्तदाई तफ्तीश में शामिल किया गया, जिनमें से कुछ को जमानत पर रहा भी किया गया। फरवरी में 126 अफराद को गिरफ्तार किया गया और इसके अलावा अप्रैल में 166 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जबकि मई में गिरफ्तार होने वालों की तादाद 112 थी। हज सीज़न के दौरान ख़ास तौर पर माह जून में नज़ाहा ने 9,600 दौरे किए और मशाइर मुक़द्दसा और हज सर्विसेज के हवाले से पेश की जाने वाली सर्विसेज के इदारों के 382 एहलकारों से तहकीकात के बाद 155 अफराद को हिरासत में लिया। सऊदी अकेडमी के तहत मलेशिया में अरबी ज़ुबान के महीने का आगाज़। किंग सलमान इंटरनेशनल अकेडमी बराए अरबी ज़ुबान के तहत मलेशिया में अरबी ज़ुबान का महीना के उन्वान से प्रोग्राम शुरू किया गया। इसका मकसद अरबी के फ़रोग़ के लिए काम करना है ताकि उन लोगों को जो अरबी सीखने के ख्वाहिशमंद हैं मियारी तरीके से ज़ुबान का कोर्स कराया जाए। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक अकेडमी की जानब से इससे पहले कई ममालिक में अरबी ज़ुबान सिखाने के प्रोग्राम कामयाबी से मुनक़्क़िद किए जा चुके हैं, जिनका सिलसिला अभी भी जारी है। सऊदी विजन 2030 सुपर कोपा इटालियाना 2025 क्या है? ये भी बज़ाहिर एक सालाना फुटबॉल सीज़न है, लेकिन इसकी हैसियत एक तारीख़ी बन चुकी है। ये फुटबॉल सीज़न फुटबॉल के बड़े बड़े चैंपियंस के खिलाफ मैदान में आने का एक दिलचस्प मौका बन गया है, जिसमें शायकीन की दिलचस्पी भी कहीं ज़्यादा हो जाती है। लेकिन इस फुटबॉल सीज़न के सऊदी अरब मुंतकिल होने से उसकी अहमियत को और भी 4 चांद लगे हैं। सऊदी अरब में ये सीज़न 7 सालों के दौरान 5वीं बार मुनक़्क़द हो रहा है और ये रियाद के शाह सऊद यूनिवर्सिटी स्टेडियम में जारी है और ये आज 5 जनवरी तक शायकीन की, ख़ुसूसन नौजवान शायकीन के लिए बहुत दिल लगाने का मौका होगा। फुटबॉल पिछले कई सालों से सऊदी नौजवानों की दिलचस्पी का एक अहम खेल बन चुका है। बार्बर शॉप में खातून के बाल काटने की वीडियो वायरल, रियाद म्यूनिसिपैलिटी की कार्रवाई।
سعودی عرب میں ریاض میونسپلٹی کی تفتیشی ٹیم نے ایک باربر شاپ میں خاتون کے بال تراشے جانے کی خلاف ورزی کا نوٹس لیتے ہوئے دکان کے مالک کو طلب کر لیا۔ سبق نیوز کے مطابق سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو جس میں ایک باربر شاپ میں خاتون کے بال کاٹے جانے کو دکھایا گیا تھا۔ صارفین نے ویڈیو پر اعتراض کرتے ہوئے اسے صریح خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے کہا کہ خواتین کے بالوں کو تراشنے کے لیے بیوٹی پارلر موجود ہے تو یہ سروس مردانہ شاپ پر کیوں دی گئی۔ میونسپلٹی کا کہنا تھا کہ وائرل ویڈیو پر فوری ایکشن لیتے ہوئے کیس متعلقہ ٹیم کے حوالے کیا گیا تاکہ دکان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکے۔ متعلقہ ٹیم نے دکان کے مالک کو طلب کیا اور اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی مکمل کی جا رہی ہے۔ خیال رہے گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں باربر شاپ میں ایک خاتون نے عبایا بھی نہیں پہنا تھا، اس کے بالوں کو تراشے جانے کا منظر دکھایا گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر لوگوں نے اس پر سخت اعتراض کرتے ہوئے یہ کہا تھا یہ قانون کی صریح خلاف ورزی ہے۔ ایک ہفتے میں 19,000 غیر قانونی وہ تارکین گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,541 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 26 دسمبر 2024 سے 1 جنوری 2025 کے درمیان ہوئی ہیں۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی کمیٹی نے کہا کہ کل گرفتار شدگان میں سے 11,402 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 4,775 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 3,364 تارکین لیبر قوانین کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 953 افراد گرفتار ہوئے جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 129 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ وزارت داخلہ نے کہا غیر قانونی تارکین کو کسی بھی قسم کی سہولت دینا سنگین جرم ہے جس پر 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب کی فضاؤں میں جلتے اجسام فلکی کیا ہیں؟ فلکیاتی مرکز کی وضاحت۔ گزشتہ گھنٹوں کے دوران سعودی عرب کے جنوب میں واقع شہر جازان کے آسمان میں جلتی ہوئی اشیاء کی ویڈیو سامنے آئی جس کے بعد ایک نئی بحث چھڑ گئی۔ جدہ میں فلکیاتی سوسائٹی کے سربراہ انجینئر ماجد ابو زہرا نے وضاحت کی کہ ویڈیو اور سابقہ کیسز کی بنیاد پر ممکنہ وضاحت یہ ہے کہ یہ چینی خلائی میزائل کا ملبہ ہے جو زمین کی فضا میں داخل ہونے کے دوران ٹوٹ گیا۔ انہوں نے کہا جب میزائل اپنا مشن مکمل کر لیتا ہے تو بالآخر اس کا ایندھن ختم ہو جاتا ہے، یہ زمین کی فضا کے سب سے گھنے حصے میں داخل ہو جاتا ہے، ہوا کے ساتھ رگڑ کھاتے ہوئے یہ گرم ہوتا ہے اور جلنے لگتا ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ رگڑ کے نتیجے میں آنے والی شدید گرمی میزائل میں موجود دھات اور دیگر مواد کو جلانے کا سبب بنتی ہے۔ ویڈیو میں نظر آنے والی روشن لکیریں اسی رگڑ کے بعد پیدا ہونے والی روشنی کی ہوتی ہیں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ چین کے پاس خلائی میزائل لانچ کرنے کی طویل تاریخ ہے جن میں سے کچھ زمین کی فضا میں واپس آتے ہوئے دیکھے گئے ہیں۔ عمارتوں کے ملبے کو استعمال کرتے ہوئے سعودی عرب میں پہلی سڑک پر کام شروع کر دیا گیا۔ سعودی عرب کی جنرل اتھارٹی برائے شاہراہات نے دنیا کی پہلی سڑک کے نفاذ کا اعلان کیا جو سڑک کی سطح پر اسفالٹ کے مرکب میں عمارتوں کے ملبے کو استعمال کرتی ہے۔ احسا میونسپلٹی اور موان سینٹر پروجیکٹ الحسا گورنریٹ میں ایک سڑک اس کو اسفالٹ کی تہوں میں استعمال کرنے اور مسمار کرنے پر مشتمل ہے۔ 14 اکتوبر کو العربیہ.نیٹ نے سڑکوں کے نیٹ ورک کے نظام کے معیار کو بہتر بنانے اور بلند کرنے کے لیے اپنی تازہ ترین اختراعات ہے اس میں عمارتوں کو مسمار کرنے کی مصنوعات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اسفالٹ کی تہوں کو ڈیزائن کرنے کے لیے ایک تحقیقی مطالعہ شروع کیا تھا اور اس کی تفصیلات شائع کی تھی۔ روڈ اتھارٹی نے اپنے بیان میں وضاحت کی ہے کہ اس سے ماحولیاتی استحکام کو بہتر کریں گے اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی معیشت ہے اس کی طرف منتقلی کے منصوبے کا حصہ ہے کیونکہ سعودی عرب 2025 تک اس کچرے کا 60% ری سائیکل کرنا چاہتا ہے۔ اتھارٹی نے کہا کہ اس روڈ ریسرچ سینٹر میں جو تحقیقاتی مطالعہ کیا ہے اس میں اسفالٹ اور بجری کی تہوں کا جائزہ شامل ہے جو کہ عمارت کے فضلے اور پرانے کنکریٹ کو ختم کرنے پر مشتمل ہے۔ چین میں ویکسین کے بغیر سانس کے نئے وائرس کا پھیلاؤ، کیا یہ کورونا کے منظرنامے کو دہرائے گا؟ چین کو ایک نئے صحت کے چیلنج کا سامنا ہے جس میں انسانی سائنس کے وائرس اس کے پھیلنے کا سامنا ہے جسے ہیومن میٹاپینومو وائرس کہا جاتا ہے۔ کورونا وبائی امراض کے خاتمے کے 5 سال بعد جس کے نتیجے میں 1,22,000 افراد ہلاک ہوئے تھے، نیا وائرس جس کی علامات انفلوئنزا سے ملتی جلتی ہیں، اس میں بخار، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری شامل ہے، پورے ملک میں تیزی سے پھیل رہا ہے۔ چائنا میں شمالی علاقوں میں کیسز کی تعداد نمایاں ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے لیار ریٹ کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 36 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 32 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 38 پیسے، ویسٹرن یونین
₹73.63, मनी ग्राम ₹73.24, इंजाज बैंक ₹73.30। इंडिया के लिए फरे बैंक दे रहा है ₹22.47, STC पे ₹22.40, तहवील रांची ₹22.42, वेस्टर्न यूनियन ₹22.47, मनी ग्राम ₹22.40, इंजाज बैंक ₹22.44 दे रहा है। ये तमाम तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।